मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व शफ़ीअ ज़ुनूबिना व तबीब क़ुलूबिना बिल क़ासिम मुहम्मद व अहल बैत तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन लअनतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन अम्मा बअदु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मौलाना आगा मोहम्मद कमरानी हाज़िर खिदमत हूँ कंबाइंड टीवी सोशल मीडिया के ज़रिए से आपकी खिदमत में। आज का हमारा मौजू है जनाब सैयदा खतीजतुल कुबरा ज़ौजाए रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। जैसे कि जनाब खतीजतुल कुबरा का नाम खतीजा था और उनके वालिद का नाम खवेलत था, उनकी वालदा का नाम फ़ातिमा था और वो असद ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी, जो ख़ानदान 4 पीढ़ियों में पीछे जाकर रसूल खुदा की पीढ़ी से नसब से जाके मिलता है। जनाब खदीजतुल कुबरा पैदाइशी तौर पर अव्वल दिन से ही पाकीज़ा और ताहिरा थी और वो ताहिरा के नाम से मशहूर भी थी। लेकिन वो जब रसूल खुदा के अक़द मुक़द्दस में आई तो जनाब खदीजतुल कुबरा को एक और लक़ब हासिल हुआ जो था सिद्दीक़ाए कुबरा का, और जो सिद्दीक़ाए कुबरा इतना मशहूर हुआ कि जनाब खतीजतुल कुबरा जो है वो खतीजतुल कुबरा मारूफ़ हो गई और आज इसी नाम से पहचानी और जानी जाती है। जनाब खतीजतुल कुबरा की शख्सियत इतनी वाज़ेह शख्सियत है जिससे कोई भी दामन बचा नहीं सकता, लेकिन अफसोस है कि जनाब खतीजतुल कुबरा तारीख़ के अंदर बहुत ही कम पढ़ी जाती है और लोगों को कम सुनाई जाती है। जनाब खतीजतुल कुबरा वो शख्सियात हैं कि जब हम दीन की तरक्की और दीन की फ़लाह और दीन की मदद की बात करेंगे तो सबसे पहले जो नाम आएगा वो जनाब खतीजतुल कुबरा का नाम आएगा। और जनाब खतीजतुल कुबरा की ये शख्सियत का एक अजीब फ़ज़ल है कि जनाब खतीजतुल कुबरा रसूल खुदा की अव्वल ज़ौजा हैं जिनकी ज़िंदगी में रसूल खुदा ने कोई और अक़द नहीं किया, और इसलिए भी कि वो इस्लाम के हर मामलात में रसूल खुदा की मददगार, नासिर और जो है तावन करने वाली शुमार ख़ातूनों में रही है, और अव्वल इस्लाम हासिल करने वाली औरतों में वो शुमार होती हैं। जनाब खतीजतुल कुबरा का शुमार उन ज़ौजाओं में है कि उन ख़वातीन में है, बल्कि ये कहूँ कि उन ख़वातीन में है कि जिन्होंने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया और रसूल की रिसालत को माना, रसूल खुदा को मुश्किल हालात में रसूल खुदा की मदद करती रही। जब रसूल खुदा गार नूर में जाकर बैठते थे और वहाँ पे वहियों का सिलसिला शुरू होता था तो जनाब खतीजतुल कुबरा ही वो ख़ातून थी कि जो रसूल खुदा की मदद के लिए और उनके रोटी के लिए वहाँ गार नूर में जाती थी, और रसूल खुदा जब उनसे राज व न्यास की बातें करते थे तो वो रसूल खुदा को डारस देती थी और रसूल खुदा को तावन का एहसास दिलाती थी। जनाब खतीजतुल कुबरा जहाँ तक रसूल खुदा की शख्सियत में अहम किरदार रखती है, वहाँ पे इस्लाम में भी उनका बहुत ही अहम किरदार है, क्योंकि जनाब खतीजतुल कुबरा कोई आम औरत का नाम नहीं है, उसे जो है मलकाए अरब कहा जाता है, और इतना कुछ उनके अपने पास था जो उन्हें अबाई और वालिद की तरफ से जो है वो अता किया गया था। जनाब खतीजतुल कुबरा जो है अपने साथ जो है 400 कनीज़ें रखती थी और 400 मुलाजिम उनके साथ चलते थे। यहाँ तक तारीख़ों में मिलता है कि जनाब खतीजतुल कुबरा के जो ऊँट होते थे उनके लजाम भी जो थे वो सोने के होते थे, और उनका इतना बड़ा कारोबार था कि अरब के जितने भी ताजिर थे वो जनाब खतीजतुल कुबरा के मकरूज़ थे और जनाब खतीजतुल कुबरा से मदद लेकर अपनी ज़िंदगी और अपना कारोबार करते थे। जनाब खतीजतुल कुबरा की ज़िंदगी के हवाले से यह भी कह दें कि तारीख़ में जो बातें आती हैं कि जनाब खतीजतुल कुबरा अक़द जनाब रसूल खुदा से पहले शादीशुदा थी या नहीं थी। मकतब अहल बैत में इसे बिल्कुल ही जो है वो नहीं माना गया है, क्योंकि जनाब खतीजतुल कुबरा बाकरा थी और वो वहाँ अपने जितना भी तिजारत से माल मिलता था उस पे उन्होंने एक इदारा, यानी उस दौर के हिसाब से एक उस निज़ाम के हिसाब से एक इदारा बनाया हुआ था, एक इदारिया, जिसके ज़रिए से वो वहाँ के ख़वातीन और यतामा औरतों को उनको पालती थी और उनकी पालना करती थी, उनकी शादियाँ करवाती थी, उनके मसाइल को हल करती थी।
پھر سے کمبائنڈ ٹی وی سوشل میڈیا کے ساتھ آپ کے پیش خدمت ہیں ایک وقفے کے بعد۔ میں یہ کہہ رہا تھا کہ جناب ختیجۃ الکبریٰ کا کردار وہ تھا کہ وہ اپنے عقد سے پہلے جو ہے ایک سوشل ورکر کے طور پر کام کرتی تھی، عورتوں کو پالنا دیتی تھی۔ ان کی شادیوں اور بیٹیوں کے حوالے سے جو تاریخ میں اختلافات پائے جاتے ہیں ان میں یہ واضح ہے کہ ان کے تمام مکاتب اور مسالک کے کچھ کتب جو ہے وہ لکھتے ہیں کہ جناب ختیجۃ الکبریٰ کی دو شادیاں پہلے سے موجود تھی اور بیٹیاں بھی تھیں، لیکن مکتب اہل بیت اس کو بالکل نہیں مانتا اور وہ یہ کہتا ہے کہ جناب ختیجۃ الکبریٰ باکرہ تھی اور 40 سال کی عمر میں ہی رسول خدا کے ساتھ ان کا عقد ہوا تھا، اور اس وقت رسول خدا کی جو عمر مقدس تھی وہ 25 سال تھی۔ اور جناب رسول خدا نے جب تجارت پر جناب ختیجۃ الکبریٰ کا مال بیچنے کے لیے گئے تو جناب ختیجۃ الکبریٰ نے ان پر ایک اپنا ملازم اور غلام میسرہ جس کو مامور کیا تھا کہ وہ رسول خدا کے افعال اور ان کے کردار کو باقاعدہ جو ہے وہ چیک کرے اور دیکھتا رہے۔ اس نے میسرہ نے جو اطلاع جناب ختیجہ کو پہنچائی، اس کے مطابق جناب ختیجہ نے جناب رسول خدا کا عقد کے لیے اپنا رشتہ بھیجا اور جناب ابو طالب انہوں نے جو ہے اس رشتے کو قبول کیا اور رسول خدا کا عقد پڑھوایا۔ اور تاریخ میں ملتا ہے کہ جناب رسول خدا اور جناب ختیجۃ الکبریٰ کا نکاح بھی جناب ابو طالب نے پڑھوایا اور ان کا حق مہر بھی جناب ابو طالب نے ہی ادا کیا۔ جناب ختیجۃ الکبریٰ جہاں ایک امیر ترین زندگی سے رسول خدا کی زندگی میں آئی تھی تو وہاں پر وہاں مکہ کی عورتیں جناب ختیجۃ الکبریٰ کو طعنے بھی دیتی تھی کہ آپ نے شادی میں انتخاب میں بہت ہی جو ہے غلطی کی کہ آپ نے ایک غریب اور ایک یتیم بندے محمد نامی بندے سے شادی کی ہے، لیکن جناب ختیجۃ الکبریٰ ان کو یہ کہتی تھی کہ میں نے غلطی نہیں کی، یہ ایک خدا کا فضل ہے کہ جو مجھے حاصل ہوا ہے جو کسی کو حاصل نہیں ہوا۔ اور جناب ختیجۃ الکبریٰ وہ یعنی خوش نصیب رسول خدا کی زوجاؤں میں سے ہے کہ ان کی زندگی میں رسول خدا نے کوئی اور عورت سے شادی نہیں کی، اور جب تک جناب ختیجۃ الکبریٰ زندہ رہیں جناب رسول خدا ان کے ساتھ ہی زندگی بسر کرتے رہے۔ آگے بڑھتے ہیں اور یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ جناب ختیجۃ الکبریٰ نے ایک امیری کی زندگی، ایک تاجر کی زندگی اور ایک ملکہ کی زندگی گزارنے کے بعد جب اسلام میں قدم رکھا، رسول خدا کی شریک حیات ہونے کا شرف حاصل کیا اور ان کی زندگی میں جب شامل ہو گئی اور اسلام کی تبلیغ کا جب سلسلہ جاری ہوا تو جناب ختیجۃ الکبریٰ نے اپنا پورا مال جو ہے رسول خدا کی خاطر اللہ کی راہ میں قربان کر دیا، اور آج جتنا بھی اسلام اس مقام پر پہنچا ہوا ہے وہ جناب رسول خدا کے زوجہ جناب سیدہ ختیجۃ الکبریٰ کے مال کے بدولت ہے، جسے نہ ماننے والا یقیناً بے قدر ہی انسان ہو سکتا ہے، ورنہ تاریخ میں یہ واضح چیز ہے کہ اسلام کی جتنی مدد جناب ختیجہ نے کی ہے کسی نے نہیں کی۔ اور جناب ختیجۃ الکبریٰ نے جب اسلام قبول کر لیا تو پھر رسول کے ساتھ وہ دور بھی گزارا کہ شیب ابی طالب میں پتے کھاتی رہیں، مشکلات کا وقت گزارتی رہیں، یہاں تک کہ کپڑے بھی پھٹے ہوئے اور جو ہے ایسے کپڑے جس کو ہاتھوں سے سیکھ کر جو ہے وہ اپنی زندگی بسر کرتی رہی، اور پھر مکہ کی عورتیں انہیں کہتی رہی کہ آپ نے انتخاب میں بڑی غلطی کی ہے، لیکن جناب ختیجۃ الکبریٰ مسکرا کر انہیں کہتی تھی کہ یہ غلطی نہیں ہے، یہ فضل خداوندی ہے اور میں اس فضل خداوندی کو کبھی بھی نظر انداز کر نہیں سکتی۔ جناب ختیجۃ الکبریٰ نے اپنی پوری زندگی رسول خدا کے ساتھ گزاری اور مکہ کے اندر جناب رسول خدا کی باقاعدہ ناصر و مددگار رہی، جناب ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح۔